खातिम नाजरीन, आप देख रहे हैं इस वक्त FK मीडिया प्रोडक्शन और हम कमर्शियल मार्केट में मौजूद हैं और यहाँ पर बहुत बड़ा क्राउड था जो यहाँ पर इमरान खान साहब की कॉल पर पूरे पाकिस्तान में और पूरी दुनिया में एहतजाज रिकॉर्ड किया गया। इस टाइम मेरे साथ मौजूद है सिमाबिया ताहिर साहिबा, इनसे जानते हैं कि आगे फॉर द फ्यूचर क्या देख रही हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। सिर्फ इमरान खान को देखती हूँ और अपने पाकिस्तान को देखती हूँ, दैट्स इट। पाकिस्तान को फलता फूलता रोशन पाकिस्तान, और वो पाकिस्तान जो इंशाअल्लाह ताला इमरान खान जो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना हमें दे के गए थे उसको उसकी तकमील तक पहुँचाएंगे इमरान खान और सिर्फ इमरान खान इंशाअल्लाह। अच्छा मैडम, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ, गवर्नमेंट जो है वो ये कह रही है कि इमरान खान साहब और उनकी इंतज़ामिया IMF से वादे करके गए, उसकी वजह से ये हम सीरियसली जी बिल्कुल अच्छा उनसे कहें, आप रोटी को चोची कहते हैं, आप छोटे बच्चे हैं कि आप अगर आपने रिजेक्ट करना है, अगर इमरान खान को मुआहदा करके गए और आपको नहीं कबूल तो रिजेक्ट करें ना, उसे क्यों नहीं कर रहे? आपके तो हाथ में है करना, आप गवर्नमेंट में। तो ये जो फजूल बातें और ये जो खाम में पब्लिक को बेवकूफ़ बनाने वाली बातें ना, वो भूल जाएं क्योंकि पब्लिक बाशऊर हो चुकी है। आज इस बारिश, इस तूफ़ानी मौसम के बावजूद, इस तूफ़ानी बारिश के बावजूद अगर लोग जो हैं वो यहाँ पर आए हैं तो इसका मतलब है कि ये कौम जाग चुकी है। जो इमरान खान का ख्वाब था कि मेरी कौम जाग जाए, और आज इमरान खान की कौम जाग चुकी है और इस इम्पोर्टेड गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ जो बैरूनी साजिशों के तहत हम पे मुसल्लत की गई है उसको इंशाल्लाह सबक अभी अवाम सिखाएगी। अच्छा मैडम, जैसे आपने बात की है, ये मैं भी समझता हूँ कि इमरान खान साहब ने सबको जगाया है, तो उनकी जिम्मेदारी तो पाकिस्तान को जगाना थी, उन्होंने तो पूरी दुनिया को जगा दिया। क्योंकि हमने तारीख़ में पहली दफ़ा देखा कि इंडिया में आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन हुई थी। सऊदी अरब ममालिक में पहली मरतबा एहतजाज रिकॉर्ड किया गया, इसकी वजह क्या है? इसकी वजह सिर्फ और सिर्फ इमरान खान है। अगर आपको पता हो तो इमरान खान इज़ द ओनली वन कि जिन्होंने इन द हिस्ट्री ऑफ दिस वर्ल्ड, ठीक है, वो लीडर हैं कि जिन्होंने 15 मार्च को जो है वो इस्लामोफोबिया का डे जो है वो मुकर्रर करवाया है UN से, ठीक है, वो पास करवाया है। तो आई थिंक ये इतनी बड़ी कामयाबी है और इसी वजह से आज हमारी तमाम मुस्लिम उम्मा को ये एहसास हुआ है कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब कोई बेहुरमती करता है ना तो ये दिल दुखता है, तकलीफ़ होती है यहाँ पर। क्यों? क्योंकि वो हमारे नबी हैं और हम उनके ख़िलाफ़ कोई बात बर्दाश्त नहीं कर सकते। तो ये एहसास भी जगाने वाले मुस्लिम उम्मा के दरमियान इमरान खान थे और सिर्फ इमरान। मैडम मैं ये पूछना चाहता हूँ, आज आपका महंगाई के खिलाफ आपका एहतजाज है, गुज़िश्ता जो अपोजिशन थी वो भी महंगाई के खिलाफ एहतजाज कर रही थी, मरियम साहिबा ने भी एहतजाज किया, बिलावल साहब ने भी एहतजाज किया। जी एहतजाज नहीं किया था हमने, महंगाई मार्च किया था। तो आप क्या समझती है, आप क्यों तकलीफ हो रही है? बात यह है कि इमरान खान वो शख्स हैं कि जिन्होंने उन तमाम मुश्किल हालात के बावजूद, हमारे लीडर ने पेट्रोल भी कंट्रोल किया हुआ था, हमारे लीडर ने डीजल के रेट भी कंट्रोल किए थे जो कि होने नहीं चाहिए थे कंट्रोल, लेकिन डीजल को पता नहीं क्यों कंट्रोल किया खान साहब ने। एक तो वो किया, उसके बाद ये कि खान साहब के उस दौर में उन तमाम मुश्किल हालात के बावजूद एहसास प्रोग्राम चल रहा था। एहसास प्रोग्राम में पनाहगाहें चल रही थी, लंगर खाने चल रहे थे, आपका मजदूर को फ़ायदा हो रहा था, किसान कार्ड चल रहा था, सेहत इंसाफ कार्ड चल रहा था, ये तमाम चीज़ें चल रही थी। इमरान खान उन मुश्किल हालात में भी इसी मईशत के साथ वो चला रहे थे। तो इनमें अगर इतना दमखम है जो कहते थे हम आएंगे तो दूध और शहद की नहरें बहा देंगे, और एक और शायद मुझे याद आ रहा है इन्होंने कहा था कि हम पेट्रोल 49 रुपीज़ का। जी 70 शहबाज शरीफ साहब की तो मैंने सुने थे, उन्होंने कहा था कि 70 रुपये अगर ये गवर्नमेंट कर दे, हाँ, तो उसमें जो है ना वो हो जाएगा, और उनने ये भी कहा था हुकूमत को कोई नुकसान नहीं होगा उससे। तो आज करें ना क्योंकि उन्होंने अपनी जेबों में डालने। एक बात याद रखिए, ये जो इनकी शाख खर्चियाँ हैं ये हमें ये बताती हैं कि इमरान खान ख़जाना भरा हुआ छोड़ के गया था। ये जो छोटे छोटे और बड़े बड़े नवाज शरीफ आए हैं ना, इन्होंने उस ख़जाने को लूट लिया है दोबारा। हमारी वो मेहनत जो एक एक रुपया हमने जमा करके अपने ख़जानों को भरा कि ताकि हमारा मुल्क स्टेबिलिटी की तरफ जाए और हमारी मुल्क की मईशत बेहतर हो रही थी, लेकिन इन खबीसुल खबाइस ने आकर हमारे मुल्क की मईशत को तबाह कर दिया। आज खुदा न खास्ता अगर हमारा मुल्क दिवालिया हो जाता है, क्या आप में से किसी ने सोचा है कि ये जो आपका दिहाड़ीदार मजदूर है इसका क्या बनेगा? आप में से किसी ने सोचा है कि जो रेडी लगाते हैं यहाँ पर इनका क्या बनेगा? किस तरह ये अपना गुजारा करेंगे? आज हम जैसे लोग जो मिडिल क्लास लोग हैं, हमारे लिए पेट्रोल को अफोर्ड करना मुश्किल हो गया है। तो एक वो शख्स, वो राइडर कि जिसकी जो है टोटल जो इनकम है, जो अर्निंग है वो है ही उसका मोटर बाइक, ठीक है, तो वो किस तरह गुजारा करेगा? मुझे सिर्फ आप ये बता दें। तो इसलिए
اب یہ ضروری ہے کہ اس امپورٹڈ حکومت کو جانا ہوگا اور ہر صورت میں جانا ہوگا. اور میں ایک اور چیز یہاں پہ کہنا چاہوں گی, کرتے ہیں فورسز کی, ٹھیک ہے, بار بار بات کرتے ہیں کہ ان کی مداخلت تھی. میں خود اس بیک گراؤنڈ سے تعلق رکھتی ہوں کہ جو فورسز کے ہیں, ٹھیک ہے, میری پوری فیملی فورسز میں ہے. لیکن میں یہ ضرور کہنا چاہوں گی کہ ہماری فوج ہمارا فخر ہے, مگر وہ لوگ ہمارا ہرگز فخر نہیں ہے کہ جنہوں نے ہمارے ملک کو اس نہج تک پہنچایا ہے. ان کو جواب دینا ہوگا. اگر جنرل ضیاء الحق, اگر وہ باقی تمام جنرلز کے جن کی پیداواریں آج جو ہیں یہاں پر ہم پہ مسلط ہوئی ہیں, اگر وہ جواب دہ ہیں تو پھر وہ بھی جواب دہ ہیں کہ جنہوں نے ہمارے ملک میں مداخلت کروائی ہے, جنہوں نے ہمارے ملک کے خلاف سازش کی ہے. تو اس لیے میں برملا یہ کہوں گی کہ پاکستان کے جو جرنلز ہیں ان کو اس وقت یہ سوچ لینا چاہیے کہ وہ پاکستان کے ساتھ کھڑے, امریکہ کے ساتھ کھڑے, یا اس امپورٹڈ گورنمنٹ کے ساتھ کھڑے کہ جس نے اس ملک کو اس حال تک پہنچا دیا ہے. اچھا میڈم, میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں اسپیشلی ابھی جو مہنگائی ہے آلریڈی, مولانا صاحب جو تھے انہوں نے بھی احتجاج کیا تھا, تو ابھی آپ مولانا صاحب کو تھوڑی سی یاد دہانی کرائیں گے کہ پلیز آپ آ جائیں, آتے تو احتجاج. ڈیزل مہنگا ہو چکا ہے, ٹھیک ہے, تو ڈیزل جو ہے وہ اس لیے اپنے آج کل جو ہے سکون ذرا فرما رہے, ان کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ وہ آگے عوام کے مسئلے حل کریں. پلیز, وہ جب آئے تھے نا تو وہ اس وقت کسی لالچ کے تحت آئے تھے. انفارچونیٹلی بیچارے جو ہیں وہ کیا کہتے ہیں نا, حلوہ ملا نہ پوری ملی, جو رہی صحیح کچوری ملی, ٹھیک ہے, تو ان کا وہ والا حساب ہے بیچاروں کا. تو اس لیے ان کے بارے میں پلیز ڈسکس نہ کیا کریں, تکلیف ہوتی ہے. جی میڈم, لاسٹ میں صرف میسج چاہوں گا کہ عمران خان صاحب لانگ مارچ کی ڈیٹ کب دے رہے ہیں؟ عمران خان صاحب لانگ مارچ کی ڈیٹ بہت جلد دیں گے. اور ایک بات اپنے ملک کے نوجوانوں کو یہ بات یاد رکھو, آج تمہاری جنگ ہم لڑ رہے ہیں, لیکن کل جب ہم نہیں ہوں گے تو تم اکیلے ہوگے, تمہاری جنگ لڑنے والا کوئی نہیں ہوگا. اس لیے اپنی جنگ خود لڑنا سیکھو. آزادی اتنی آسانی سے نہیں ملتی, قربانی دینی پڑتی ہے. اور اب یہ وقت ہے کہ یہ زمین, یہ ملک ہم سے قربانی مانگ رہا ہے, جو ہمیں دینا ہوگی تبھی ہم اس ملک کو آزاد کروا سکیں گے, اور تبھی ہم وہ آزادی انجوائے کر سکیں گے جو سچ میں قائد اعظم محمد علی جناح نے جب ہمیں پاکستان دیا تھا, ہمارے حوالے کیا تھا, تو جس آزادی کا انہوں نے سوچا تھا وہ آزادی ہمیں تبھی مل سکتی ہے جب ہم خود کوشش کریں گے. ہم یہ کہیں کہ ساری زندگی کوئی اور ہمارے حصے کی جنگ لڑتا رہے اور ہم سکون سے بیٹھ کے ہم چائے پکوڑے سموسے انجوائے کرتے رہیں ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے, تو ڈرائنگ روم میں بیٹھے ہوئے آزادی نہیں ملتی. آزادی کے لیے میدان میں آنا پڑتا ہے. یہ آپ کے ہی ساتھ کے سارے نوجوان ہیں, ان کی بھی اپنی فیملیز ہیں, ماں باپ ہیں, گھر میں بھائی بہن ہیں, ان کی بھی نوکریاں ہیں, سب کچھ ہے, ان کی بھی ایجوکیشن سٹیک پہ لگی ہوئی ہے. یہ بھی چاہتے ہیں کہ یہ آپ کی طرح ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے انجوائے کریں, ان گاڑیوں کو انجوائے کریں, ان لگژریز کو انجوائے کریں. لیکن آج اگر یہ سڑکوں پر ہیں تو صرف تم لوگوں کے لیے, صرف تم لوگوں کے مستقبل کے لیے. تو اپنے مستقبل کی اہمیت کو سمجھو اور آزادی کی اہمیت کو سمجھو کہ آزادی کتنی بڑی نعمت ہے. نہیں تو پوچھو جا کے فلسطین سے, کشمیر سے اور ان تمام ممالک سے کہ جہاں پہ آزادی نہیں ہے. تو اس لیے یہ وقت ہے کہ جاگ جاؤ اور اپنے حصے کی جنگ خود لڑو. پاکستان زندہ باد. بہت شکریہ, جزاک اللہ جی, تھینک یو سو مچ.